पढ़ रहे हैं बेवज़नी पर जिसके मुसन्निफ़ की अफ़साना निगार ज़फ़र हगानी है। तो हम लोग इसकी शुरुआत कैसे करेंगे? किसी भी चीज़ का खुलासा लिखने के लिए 3 चीज़ हमेशा याद रहे। पहली चीज़ है तमहीद, इल्ज़ाम और इख्तिताम। खुलासा 5 नंबर का आता है। 5 नंबर के खुलासे में लिखने का तरीका ये हो कि तमहीद कम अज़ कम 2 से 3 लाइन का हो और इल्ज़ाम 10 से 15 लाइन का हो और इख्तिताम 3 से 4 लाइन का इख्तिताम हो। हम लोग इसको करेंगे कैसे? इम्तिहान में हम लोग को लिखना है। हम लोग वाहिद के घर में मौजूद अपने क्लास दर्जा दवात की तैयारी के लिए, दर्जा दवात के इम्तिहान की तैयारी करने के लिए एक ग्रुप स्टडी का रखा है जिसमें हम लोग पढ़ेंगे। आप सभी से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे सब्सक्राइब का बटन पर उसे क्लिक करिए और जब बेल आइकन आए तो उसे क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारे आने वाली सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो वेलकम इन बेवज़नी उर्दू क्लास। बेवज़नी, ठीक? रईस बोलना भाई। तमहीद कैसे बांधेंगे हम लोग? पहली बात ये चीज़ कैसे बांधेंगे? बांधने का कुछ तरीका। तो पहला तरीका हम लोग देखते हैं। सवाल हम लोग करेगा कि नहीं, सवाल देखो कोटेशन दे देता है, कोटेशन देने के बाद बोलते हैं ये कहाँ से लिया गया। तो लोग बोले दर्जा बाला, बोलते हैं ना दर्जा बाला। ये क्या उसका तरीका है? इसका तरीका कुछ अलग होता है। इसका तरीका सुनिए, इसका तरीका हम लिखेंगे। हमारे निसाब में शामिल अफसाना, बेवज़नी क्योंकि अफसाना है, अफसाना का नाम यहाँ पे आप देख सकते होंगे, अफसाना का नाम, ठीक? तो अफसाना का नाम बेवज़नी है। इसकी शुरुआत इस तरह करेंगे, हमारे निसाब में शामिल अफसाना बेवज़नी, हमारे निसाब में शामिल अफसाना बेवज़नी मशहूर व मारूफ अफसाना निगार ज़फ़र हगानी की एक शाहकार तस्नीफ है, शाहकार तस्नीफ है जिसमें उन्होंने अपनी आप बीते पूरा उनका जो गुजरी है, जिसमें उन्होंने अपनी आप बीती को लिखा है और दुनिया वालों को मुखातिब करते हुए मौत का जायजा पेश करते हैं। इसको इस तरह और लिखेंगे। एक वोट और रिवाइज कर लेते हैं, आप लोग गौर से सुनिए। दर्ज हमारे नसाब में शामिल अफसाना बेवज़नी मशहूर व मारूफ अफसाना निगार ज़फ़र हगानी की एक शाहकार तस्नीफ है जिसमें अफसाना निगार ने अपने आप बीती को तहरीर किया है और वो दुनिया वालों को मुखातिब करते हुए मौत का जायजा पेश करते हैं और लिखते हैं कि हम लोग आते हैं इसके अजशाम की तरफ। उम्मीद है हमने 2 से 3 लाइन का तमहीद बांध दिया है। हम लोग अजशाम के बाद 10 से 15 लाइन का हम लोग अजशाम की बॉडी पार्ट करके हम आएंगे। इसका तरीका अलग अलग है। कोई दरअसल से स्टार्ट करता है, कोई लिखते हैं इससे स्टार्ट करता है, कोई डायरेक्ट अपनी कहानी को शुरुआत कर देता है, कोई मुसन्निफ़ के नाम के साथ शुरुआत करता है। लेकिन हम लोग यहाँ पर कुछ अलग तरीके से स्टार्ट करेंगे। लिखते हैं हम लोग, चलिए आते हैं हम लोग। ये अफसाना बेवज़नी ज़फ़र हगानी इसमें लिखते हैं कि जब मैं गोबरा कब्रिस्तान से अपनी अहलिया को तदफीन कर
واپس آ رہا تھا تو اس وقت میرے دوست و اقارب مجھ سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے مجھ سے رخصت لیتے اور میں انہیں اپنی مسکراہٹ کے ساتھ انہیں رخصت دیتا تھا۔ جب سب کوئی چلے جاتے ہیں تو وہاں پر میرا بیٹا، بہو اور پوتے پوتی رہتے ہیں۔ میں حامد سے کہتا ہوں کہ حامد تم بھی اب اپنے فلیٹ واپس چلے جاؤ۔ میں حامد سے کہتا ہوں، اور غور کیجیے گا اس کہ غور کرنے والی بات ہے، کیا کہتے ہیں ظفر اور عقیل کہ بیٹا تم بھی اب اپنے فلیٹ چلے جاؤ۔ تو حامد کہتا ہے نہیں، میں نہیں جاؤں گا، میں اپنی اہلیہ اور بچوں کو ان فلیٹ پر چھوڑ کر آتا ہوں۔ شاید حامد کو بات پر غور کیجیے، ویڈیو تھوڑا لمبا ہو رہا ہے لیکن اس کو ہم شارٹ کرنے کی کوشش کریں گے، امید ہے 10 منٹ کے اندر شارٹ ہو جائے گا اور 4 منٹ۔ تو حامد شاید مجھے لگتا ہے کہ حامد بھی یہاں رہ کر اپنی ماں کو یاد کرنا چاہتا ہے۔ جب کھانے کا وقت ہوتا ہے تو میں اور حامد میز پر بیٹھتے ہیں اور جب ایک لقمہ کھانے کے اٹھاتے ہیں اتنی ہی دیر میں مجھے یعنی ظفر اور حامد کو اپنی اہلیہ کی یاد آ جاتی ہے۔ تب بھی جیسے تیسے کر وہ دونوں کھانا کھاتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد جب اپنے بستر پر رات کے وقت سونے کے لیے جاتے ہیں تو اس کمرے میں 2 بستر رہتے ہیں۔ ایک بستر پر حامد کروٹ لگائے سو جاتا ہے اور ایک بستر پر ظفر اور عقیل سوتے ہیں، اور اس وقت وہ اپنی پرانی یادیں تازہ کرتے ہیں تو ان یادوں میں انہیں حامد کی شادی کا یاد آتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جب حامد کی شادی ہو رہی تھی تو میری اہلیہ نے ایک جوڑا لایا تھا، جس جوڑے کو میں نے کہا کہ ہم لوگ اس جوڑے کو پہنتے ہیں تو بہت عجیب لگے گا، لیکن اب میری اہلیہ کہتی ہے کہ نہیں، یہ میری پسند نہیں ہے، یہ ہمارے بیٹے حامد کی پسند ہے۔ جب یہ بات ہوتی ہی رہتی ہے تو اچانک اس کی بیوی اہلیہ کہتی ہے کہ ایک بات میں کہنا چاہوں گی آپ سے۔ وہ ظفر اور عقیل کہتے ہیں کیا؟ لیکن میں کہنا تھا کہ وہ کہتی ہیں کہ اہلیہ جب ہم دونوں میں سے کوئی ایک، ہم دونوں اپنی اپنی باتوں کو ایک ریکارڈر میں ریکارڈ کریں گے، لیکن اس کا ایک شرط ہوگا یہ کہ جب ہم دونوں میں سے کوئی ایک انتقال کر جائے گا تو دوسرا اس ریکارڈر میں سنے گا، اس سے پہلے کوئی نہیں سنے گا۔ اور دونوں اپنی بات کو ریکارڈ کرتے ہیں، تو جب انہیں یہ بات ریکارڈر والی بات یاد آتی ہے تو وہ فوراً کھڑے ہوتے ہیں اور دھیمے پاؤں سے دوسرے کمرے میں جاتے ہیں جہاں پر ریکارڈر رکھا رہتا ہے، اور اس ریکارڈر کو نکالتے ہیں اور اسٹارٹ کرتے ہیں، پلے کا بٹن دبا کے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ جب کرتے ہیں تو کچھ آواز نہیں آتی ریکارڈر سے، بس ایک دھک کی آواز کے ساتھ وہ ریکارڈر بند ہو جاتا ہے۔ وہ سوچتے ہیں کہ شاید دوسری طرف کچھ ہو، وہ پھر سے دوسری طرف کیسٹ کو پلٹتے ریکارڈر کو اور پھر پلے کا بٹن دباتے ہیں۔ جب دباتے ہیں تو پھر کچھ آوازیں نہیں آتی اور ایک دھک کی آواز کے ساتھ بند ہو جاتا ہے۔ ہم لوگ ہو جاتا ہے، تب وہ سوچتے ہیں کہ واقعی میں بہت بے بسی ہوتا ہے۔ ہم لوگوں نے اجزاء امید ہے 10 سے 15 لائن میں لکھ دیا ہوگا۔ اب ہم لوگ آتے ہیں آخری پوائنٹ پہ۔ ہم لوگ آخری پوائنٹ کیا ہوگا؟ اختتام، یعنی اینڈ۔ اینڈ ہم لوگ کیسے کریں گے؟
एड करने का तरीका तो बहुत है, लेकिन मैं आसान तरीका मैं भाई मैं कोई टीचर नहीं हूँ, मैं खुद एक स्टूडेंट क्लास 1 का। मैं अपनी जब तैयारी करता हूँ सोचता हूँ मुझे तैयारी किया जाए, इसलिए मेरी मदद कर रहे हैं मोहम्मद वाहिद इकबाल, मोहम्मद रईस अंसारी, मोहम्मद साबिर अली और मोहम्मद परवेज आलम। इन लोगों की काउंट वजह से मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ। जो उम्मीद आप लोग को पसंद है तो लाइक कीजिएगा और गजल नवाज है तो थोड़ा सा ये खास गुजारिश है कि आप लोग तैयारी करें कि ये इम्तिहान बहुत करीब है। द एग्जाम इज नॉकिंग ऑन द डोर। प्लीज इनाते इख्तिताम के साथ इख्तिताम कैसे करेंगे, बात ये होता है। तो इख्तिताम करते हैं बहरे हाल, पहला लफ्ज होगा बहरे हाल, ये बहरे हाल देखिएगा स्टूडेंट, बहरे यहाँ पे जे का निशान होगा, बहरे हाल। बहरे हाल लिखकर अब हम लोग स्टार्ट करेंगे। बहरे हाल जफर और गानवी ने अपने इस अफसाना के जरिए हम लोगों को ये समझाने की कोशिश की है कि मौत एक बेवजनी शय है जिसका कोई वजन नहीं होता है और मौत कब किसकी वाक़ा हो जाए ये कोई नहीं जानता। अगर जानता तो कोई भी उदास न होता। और मेन पॉइंट यहाँ पे लिखने वाली जो चीज़ है, मेन चीज़ हमको लिखेंगे इख्तिताम में, मौत एक बेवजनी शय है। ये चीज़ अगर मस्त लिखना ज़रूरी है, अगर लिख लो तो नंबर कोई नहीं काटेगा। तो इसके साथ हम लोग काम करते हैं। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों, उम्मीद है अगले वीडियो में मिलेंगे।